आपको बताएं कि पाकिस्तान की बड़ी कामयाबी फैटफ ने ग्रे लिस्ट से निकाल दिया है। फैटफ ने पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से निकालने का बाज़ाब्ता ऐलान कर दिया है। फैटफ के मुताबिक पाकिस्तान ने एंटी मनी लॉन्ड्रिंग, एंटी टेरर फाइनेंसिंग में कामयाब इक़दामात किए। इंसदादी दहशतगर्दी से मुतालिक पाकिस्तान के माली इक़दामात को सराहते हैं। पाकिस्तान ने फैटफ एक्शन प्लान पर कामयाबी से वक्त से पहले अमल दरामद किया। तो पाकिस्तान को 2018 जून में फैटफ की ग्रे लिस्ट में शामिल किया गया था और आज फाइनली बड़ी कामयाबी हासिल हुई है। पीटीआई रहनुमा हमाद अजहर साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। हमाद साहब, पीटीआई गवर्नमेंट और खासकर आपका अहम किरदार रहा है इसमें, राब्ता मुनक़ता हो गया। हमाद अजहर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। पाकिस्तान की बड़ी कामयाबी, फैटफ ने ग्रे लिस्ट से निकाल दिया। फैटफ ने पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से निकालने का बाज़ाब्ता ऐलान कर दिया। पाकिस्तान ने एंटी मनी लॉन्ड्रिंग, एंटी टेरर फाइनेंसिंग में कामयाब इक़दामात किए। इंसदादी दहशतगर्दी से मुतालिक पाकिस्तान के माली इक़दामात को सराहते हैं, कहना है फैटफ का। पाकिस्तान ने फैटफ एक्शन प्लान पर कामयाबी से वक्त से पहले अमल दरामद किया। पेरिस में फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की जानिब से पाकिस्तान का नाम ग्रे लिस्ट से निकाल दिया गया। इसी हवाले से बात करते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हमाद अजहर हमारे साथ मौजूद है। हमाद साहब, बहुत शुक्रिया इस पर बात करने के लिए। सबसे पहले तो आपको मुबारकबाद, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बड़ा अहम किरदार रहा, बड़ा एक्टिव किरदार था फैटफ को निकलवाने में, ये फैटफ से की ग्रे लिस्ट से पाकिस्तान को निकलवाने में। क्या कहेंगे? जी, सबसे पहले तो मैं पूरी कौम को मुबारकबाद देता हूँ। फैटफ के अंदर बहुत सारे वफाकी और सूबाई महकमों ने और हमारे बेहतरीन अफसरान ने काम किया, सिक्योरिटी एजेंसीज ने काम किया, उन सबको मुबारकबाद देता हूँ। मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि जब हमने फैटफ में हम फरवरी 2018 में नॉमिनेट हुए थे और अक्टूबर 2018 से लेके मार्च 2022 जो कि मुकम्मल तौर पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ही दौर बनता है, उसकी अंदर जो कंप्लायंस हुई है सिर्फ उस टाइम फ्रेम को देखा गया और उसकी बुनियाद के ऊपर निकाला गया है पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से। तो ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए भी बहुत एजाज की बात है और पूरे मुल्क के लिए भी बहुत अच्छी बात है। ये भी मैं आपको बताता चलूँ कि इससे पहले जब मैं फैटफ के इजलास में जाता था तो मुझे बार बार ये बात फैटफ के सदर और बाकी ममालिक कहते थे कि आपकी हुकूमत से पहले कभी भी इतनी संजीदगी से पाकिस्तान ने फैटफ पे काम नहीं किया, बल्कि पाकिस्तान का कोई अच्छा रिकॉर्ड नहीं था फैटफ के प्लेटफॉर्म पे। पर आज अल्हम्दुलिल्लाह हम फैटफ की ग्रे लिस्ट से बाहर निकल गए हैं और ये दुनिया का सबसे मुश्किल एक्शन प्लान था जो दिया गया था पाकिस्तान को। 2 एक्शन प्लान एक टाइम पे दिए गए थे और दुनिया में किसी मुल्क को इतने मुश्किल और लंबे एक्शन प्लान्स नहीं दिए गए। अल्हम्दुलिल्लाह हमने वो सारे मुकम्मल किए, ना सिर्फ के ब्लैक लिस्टिंग को अवॉइड किया बल्कि आज हम अल्हम्दुलिल्लाह वाइट लिस्ट हो चुके हैं। हमाद साहब, कितना चैलेंजिंग था ये तमाम? बहुत चैलेंजिंग था। मैं आपको बताऊं, जब मैं अक्टूबर 2018 में हमने और इमरान खान साहब ने जब नवंबर में जून 2019 में फैटफ कोऑर्डिनेशन कमेटी बनाई, मुझे उसका चेयरमैन बनाया और मैं जब पहले इनके इजलास में गया तो आम ये तासुर दिया जाता था कि पाकिस्तान को ब्लैक लिस्ट होने से कोई नहीं रोक सकता क्योंकि बहुत ज्यादा मुश्किल एक्शन प्लान था और कोई भी मुल्क की मुकम्मल नहीं कर सकता। लेकिन हमारे अफसरान ने, और मैं यहाँ पे हमारे एक अफसर हैं जो कि अब फौत हो चुके हैं, मंसूर सिद्दीकी साहब, जो फाइनेंशियल मॉनिटरिंग यूनिट के सरबराह रहे, वो इस्लामाबाद शिफ्ट हुए सिर्फ फैटफ के लिए और एक हादसे में उनकी जान भी चली गई, तो उनका मैं खुसूसी जिक्र करूंगा। उन्होंने सबसे ज्यादा इसमें मेहनत की और इसी तरह बाकी तमाम जो हमारे सेंट्रल बैंक से लेके स्टेट बैंक, हमारे कस्टम्स, FBR, हमारे प्रोविंशियल पुलिस डिपार्टमेंट्स, हमारी सिक्योरिटी एजेंसीज, इंटेलिजेंस एजेंसीज, आर्मी, इन सब ने बेहतरीन काम किया और आज हम अल्हम्दुलिल्लाह पूरी दुनिया के आगे जो है वो हम एक मिसाल के तौर पे हैं। साहब, लेकिन सस्टेनेबिलिटी और मेंटेन रखना ये सबसे इम्पोर्टेंट फैक्टर है। आप क्या समझते हैं कि अब मजीद कितना काम करना चाहिए जो मौजूदा हुकूमत है इसको कंटिन्यू करने के लिए? देखें, हमने 13 लॉज पास किए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हुकूमत ने। अफसोस है मुझे कि अपोजिशन ने उनकी मुखालफत की उन बिल्स की, लेकिन बहरहाल हमने उन्हें पास किया और अब वो कानून का हिस्सा है, उन्हें तो कोई रिवर्स इतनी आराम से कर नहीं सकता। तो दूसरा ये कि हमने इंस्टीट्यूशंस बनाए। फैटफ का एक कोऑर्डिनेशन सेंटर मौजूद है, फैटफ सेक्रेटेरिएट मौजूद है मुस्तकिल, हमारे रेगुलेशंस जो हैं वो कस्टम्स के और वो इदारे अब मौजूद हैं एंटी टेररिज्म के, उनकी ट्रेनिंग्स हमारी हुई हैं। हमारे बैंकिंग सेक्टर के अंदर बहुत अपग्रेडेशंस हुई हैं जिसमें स्टेट बैंक ने बहुत काम किया, हमारे जो साबिक गवर्नर थे रजा फाकिर, उन्होंने बहुत काम किया। तो वो सारी चीजें तो अब मौजूद हैं, बल्कि अब मैं ये कहूँगा कि इसका हमें फायदा उठाना चाहिए और हमें फैटफ की मेंबरशिप जो है पाकिस्तान को वो ले लेनी चाहिए, क्योंकि हिंदुस्तान फैटफ का परमानेंट मेंबर है, हम नहीं हैं। उसके कुछ एडिशनल प्रोसीजर्स होते हैं, हम
سارا کام تو کر چکے ہیں اور اسی کام کی بنیاد پہ ہمیں ممبرشپ بھی مل جائے گی کچھ عرصے بعد. تو ہمیں اب اس کی ممبرشپ کے لیے اپلائی کرنا چاہیے. اور یہ اس سے بڑا سگنل کیا ہوئے گا باقی دنیا کو کہ نہ صرف کہ ہم فیٹف کی گرے لسٹ سے نکل گئے بلکہ فیٹف کے اگر ہم مستقل ممبر بھی بن جائیں جو کہ صرف ابھی 40 ممالک ہیں. اچھا حماد صاحب، پہلے 27 نکات دیے گئے، اس کے بعد مزید 7 اور پھر 6 نکات سامنے آئے تھے. بڑی رکاوٹ کیا تھی؟ کوئی ممالک تھے جو اس کی راہ میں رکاوٹ تھے؟ بالکل، ہمیں دیکھیں انڈیا نے اس پورے پروسیس کو پولیٹیسائز کیا اور انڈیا لابی کرتا تھا باقاعدہ. ایک بڑی اگریسو لابنگ ہوتی تھی ان کی ہمیں روکنے کے لیے. لیکن مارچ 2022 تک ہم نے جب مجھے یاد ہے کہ 7 اپریل 2022 کو ہم نے جو میں نے رپورٹ سبمٹ کرائی تھی فیٹف کو، اس کی بنیاد کے اوپر ہمارے سارے کے سارے نکات جو ہیں ان کو مکمل قرار دے دیا گیا تھا. تو انڈیا بڑا اس پہ تڑپا تھا، انڈیا نے بڑا پروٹیسٹ کیا تھا، لیکن اور انڈیا اس کو پولیٹیسائز کرتا تھا. لیکن میں سمجھتا ہوں انڈیا ایکسپوز ہوا اس سارے پروسیس کے اندر کہ ایک ٹیکنیکل فورم کو انہوں نے پولیٹیسائز کیا اور پاکستان جو ہے اس کا وقار جو ہے وہ بلند ہوا، کیونکہ ہم خاموشی کے ساتھ انڈیا کی پولیٹیسائزیشن کے باوجود ہم اپنا کام کرتے رہے. اور ہم ہر دفعہ ہماری تعریف ہوتی تھی کہ پاکستان جو ہے وہ مشکل حالات کے اندر، مشکل انوائرمنٹ کے اندر بہت زیادہ سیریسلی اور ایک کنسرٹڈ ایفرٹ کر رہا ہے. اچھا یہ بتائیے گا ماں صاحب، یہ بھی چیز ہم نے دیکھی ہے کہ پاکستان کے اندر بھی قانون سازی میں کافی رکاوٹیں پیش آئیں. ہاں بالکل، دیکھیں جب ہم نے فیٹف کی قانون سازی کی تو ہمیں اپوزیشن نے کہا کہ جی ہم یہ فیٹف کے اوپر آپ کا ساتھ نہیں دیں گے اگر آپ نیب جو ہے اس کی ترامیم نہیں کریں گے اور ہمارے کیسز جو ہیں وہ ختم نہیں کریں گے. تو ہم نے کہا کہ جی یہ فیٹف تو پاکستان کے لیے ایک بڑی چیز ہے، اس کو اپنی سیاست کے ساتھ اور اپنے کیسز کے ساتھ جوڑنا وہ تو مناسب بات نہیں ہے. پھر انہوں نے ہماری مخالفت کی ہے، اپوزیشن نے ان بلز کے اوپر باقاعدہ ہمارے خلاف ووٹ ڈالا، لیکن الحمدللہ میجورٹی ہماری تھی، ہم نے وہ بلز اپنا پاس کرائے. اس کے بعد پھر اب جب یہ خود حکومت میں آئے تو انہوں نے جو نیب کی ترامیم یہ ہم سے کروانا چاہتے تھے فیٹف کے بدلے میں، وہ انہوں نے خود ہی پچھلے 5 ماہ میں مل کے وہ ساری کرا لی ہیں، جس کو ہم NRO سمجھتے ہیں. تو وہ ایک افسوسناک ان کا واقعہ تھا. اپوزیشن نے بالکل جو PDM کی جماعتیں ہیں 12 جماعتیں، انہوں نے فیٹف کے بلز کے اوپر ہماری قطعاً معاونت نہیں کی، ہماری مخالفت کی اور پوائنٹ سکورنگ کرتے تھے. اور آپ یہ دیکھیں نا کہ ان کی ستم ظریفی دیکھیں کہ ہم نون لیگ کے دور میں فیٹف کی گرے لسٹ میں ڈلے. پاکستان تحریک انصاف کا جو دور تھا جو ستمبر 2018 سے لے کے مارچ 2022 تک، اس کے پورے عرصے کے اندر ہم نے سارے نکات مکمل کیے اور یہ ہم پہ یہ جملے کرتے تھے PDM والے اور فیٹف کے اندر رکاوٹیں ڈالتے تھے. بہرحال یہ پورے پاکستان کی جیت ہے اور اس لیے سب کو مبارک ہو. حماد صاحب ایک ٹیکنیکل کوشچن ہے، وہ یہ کہ جب گرے لسٹ سے پاکستان نکلے گا تو اس کو فوری طور پہ وائٹ لسٹ میں ڈال دیا جائے گا یا اس کے لیے بھی کچھ ایفرٹس ہیں اس کے بعد پاکستان کو وائٹ لسٹ میں ڈالا جائے گا؟ نہیں، یہ اب ہمارا پروسیس مکمل ہو چکا ہے. اب ہمیں گرے لسٹ سے ریموو کر دیا گیا ہے. گرے لسٹ سے ریموو کرنے کا مطلب وائٹ لسٹ ہی ہوتا ہے. وائٹ لسٹ ایز سچ ہوتی کوئی نہیں ہے، یا گرے لسٹ ہوتی ہے یا بلیک لسٹ ہوتی ہے. اب ہمیں گرے لسٹ سے ریموو کر دیا گیا ہے. اور اپریل 2022 میں آپ کو یاد ہوگا جب فیٹف کے سارے نکات مکمل ہوئے تھے تو ایک پروسیجرل آن سائٹ وزٹ ہوتا ہے جب فیٹف کی ٹیمیں آتی ہیں اور وہ دیکھتی ہیں، وہ ہو چکا ہے. وہ پچھلے چند ماہ کے اندر ہو چکا ہے. اور وہ جو اگست سے ستمبر کے درمیان کہا جا رہا ہے. جی اگست ستمبر میں جو ٹیمز آئی تھی، میں یہ بھی واضح کرتے رہا ہوں کہ جو فیٹف کی ٹیمز پاکستان میں آئی تھی انہوں نے جو کمپلائنس چیک کی اور ویریفائی کی وہ ساری PTI اور عمران خان کے دور حکومت کی ہی تھی کا کام کیا ہوا تھا. اس میں ایک بھی دن ایسا نہیں تھا کہ جو PDM حکومت کے دور کی کوئی کمپلائنس ہوئے. تو آج جو ہم فیٹف سے نکل رہے ہیں یہ 100% اس کے اندر ایک بھی دن PDM کی حکومت کی کمپلائنس کا شامل نہیں ہے. یہ سارا وہ کام تھا جو عمران خان دور کی حکومت کے اندر ہوا اور عمران خان دور کے اندر ہی جو ہم نے رپورٹ سبمٹ کرائی اس کی بنیاد کے اوپر ہمیں ان سارے نکات کے اوپر فیٹف سے کلیئرنس ملی تھی. اچھا یہ ایک اور چیز ابھی آپ نے جو پوائنٹ رائز کیا کہ ممبرشپ کے لیے پاکستان کو اب جو ہے کوششیں کرنی چاہیے، اس کے لیے کیا جو ہے طریقہ کار پاکستان کو اپنانا ہوگا؟ دیکھیں اس کے لیے ہمیں ایک تو ڈپلومیٹیکلی تھوڑا لابی کرنا پڑے گا. دوسرا ان کے کچھ پروسیجرز ہوتے ہیں فیٹف کے ممبرشپس کے لیے، وہ اسی طرح کی کیونکہ ہم فیٹف کا آلریڈی ایکشن پلان مکمل کر چکے ہیں بڑا لمبا چوڑا، تو ہم ان پروسیجرز پہ لارجلی ویسے بھی کمپلائنٹ ہیں، کوئی ہمیں ایڈیشنل چیز کرنی نہیں پڑے گی. دیر از جسٹ سم پیپر ورک دیٹ نیڈس ٹو بی فالوڈ اور کچھ ڈپلومسی کی ضرورت ہے. میں فیٹف کے صدر سے پہلے بھی اس بارے میں بات کر چکا تھا اپنے دور میں کہ جب جیسے ہی ہمارا یہ اپریل مارچ کے اندر ہمارا یہ کمپلیٹ ہوتا ہے تو ہم ممبرشپ کے لیے اپلائی کریں گے اور انہوں نے بھی اس کو بڑا سراہا تھا. میں سمجھتا ہوں ایک بڑا اچھا